अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों और डॉक्टर साहिबान। आज की वीडियो के हम बताएंगे आपको कि इंसान के जिस्म को दो हिस्सों में डिवाइड कर दिया गया है, एक लेफ़्ट है एक राइट है। लेफ़्ट में इंसान गर्म होगा और राइट सर्द होगा। उसी के मतलब बीमारियां पैदा होती हैं जिस्म में और उसी के ज़रिए ही आप ठीक भी करते हैं। इसके ऊपर डिटेल के साथ डॉक्टर साहब ने लेक्चर दिया है और साथ कुछ फालिश के बारे में बताया और उनका इलाज भी बताया है। आप हमारी वीडियो देखें, इंशाल्लाह आपको ज़रूर पसंद आएगी। पसंद आने की सूरत में लाइक कीजिएगा और साथ ही शेयर कीजिएगा। अगर आपके जहन में कोई सवाल हो तो आप कमेंट्स में कर सकते हैं, इंशाल्लाह आपका सवाल ज़रूर शामिल किया जाएगा और उसका जवाब भी दिया जाएगा। जज़ाकल्लाह। वीडियो देखें और इंजॉय करें। जी अस्सलाम वालेकुम जी, मैं डॉक्टर समीर अहमद हाशमी। इस तरह है कि ये जो मैंने बनाया नक्शा आपके लिए भेजा है, मैंने होम्योपैथिक ग्रुप के अंदर इसके ऊपर मुकम्मल तौर पे लेक्चर भी दिया हुआ है। लेकिन यहाँ मुख्तसर 3 अल्फाज में आपको यह कह दूंगा कि आप ज़्यादा परेशान ना हो। जो जहरी कैफियत होती है जिस्म की, जैसे किसी बंदे को फालिज पड़ जाए या कुछ भी हो तो फिर वो ये दो हिस्सों में तकसीम होता है, एक गर्म और दूसरा सर्द। जो मेरी अपनी ऑब्जर्वेशन है तो वो ये देख लीजिए कि राइट साइड जो है हमेशा सर्दी की तरफ होगी और जो गर्म वासा है लेफ्ट साइड जो है वो हमेशा मरीज का गर्म होगा। और ये आसान तरीन जो है ना इसकी तकसीम है। और होम्योपैथिक के अंदर ये सिर्फ दो ही दी जाती है, या मरीज सर्द होता है या फिर गर्म होता है। और इसकी तनहा जो होती है आखिरी हद जो होती है वो खुशक होती है। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, आपने माशाल्लाह बहुत खूबसूरत ये नक्शा बनाया। तो इसमें राइट साइड सर्द और लेफ़्ट साइड जो है वो गर्म है। तो इसमें इसको यूँ समझेंगे कि अगर फालिज के हवाले से देखें तो राइट साइड पे अगर सर्दी कम हो जाएगी यानी गर्मी बढ़ जाएगी, अगर गर्मी बढ़ जाएगी तो फालजी कैफियत होगी। और लेफ़्ट साइड पे सर्दी बढ़ जाएगी यानी गर्मी कम हो जाएगी तो फालजी कैफियत होगी। क्या ऐसा ही है सर? जी, आप जब भी कोई दवाइयाँ देखें ना, ये होम्योपैथिक के अद्वियात देखें। सबसे पहले जब आप करते हैं ना, जो हम लोग, मैं जो देखता हूँ, मैं अपनी बात कर रहा हूँ कि मैं अगर आपको पढ़ा रहा हूँ या आपको समझा रहा हूँ या कुछ ऐसी नजरिए के तहत बता रहा हूँ तो मैं बैरूनी कैफियत को नहीं लेता, मैं अंदरूनी कैफियत को लेता हूँ। अंदरूनी कैफियत के अंदर है कि अगर आप गर्म साइड को देखें तो आप सबसे पहली जो दवाई मिलेगी वो आपको लेक्सेस मिलेगी, जो बाएं तरफ की सबसे बेहतरीन अद्वियात में से एक दवाई है। तो जो फालिज भी पड़ता है ना जी, और आखिर में एंड में जाके वो लेक्सेस के साथ टच करता है लाजमी। और इस तरह जब आप बाएं तरफ राइट साइड पे चले जाते हैं तो जो फालिज पड़ता है आप उसमें गौर कीजिएगा। तो दाएं तरफ वाली जो फालिज की अद्वियात होती है उनमें जी कास्टिका में, नेक्समिका है, लाइकोपोडियम है, ये जितनी भी हैं ये सारी की सारी दाएं तरफ की हैं। और ये इसलिए दाएं तरफ फालिज पड़ता है कि सर्दी और खुश्की बढ़ जाती है, जबकि दूसरी तरफ जो फर्क पड़ता है उसमें खुश्की और गर्मी बढ़ जाती है। यानी उस साइड पे जो गर्मी और खुश्की का फुदान ज़्यादा हो जाता है, इसलिए वहाँ पे जो है वो फालिज का असर पड़ जाता है। और इस तरफ सर्दी और खुश्की का फुदान ज़्यादा हो जाता है, इसलिए साइड पे फालिज पड़ जाता है। अब इन दोनों को आप जब साथ मिलाते हैं ना जी, तो आप देखिए तो इनकी जो लफ्ज़ दोनों साइडों से आपको मिलता है वो है जी मुश्तरका तौर पे खुश्की। एक गर्म साइड से भी आपको खुश्की मिलेगी और सर्द साइड से भी आपको खुश्की मिलेगी। तो जब खुश्की बढ़ जाती है ना जिस्म के अंदर तो बीपी का हाई होना लाजमन होता है, फिर बीपी का हाई रहना लाजमी होता है। जब खुश्की के अंदर बीपी हाई हो जाता है तो कोई ना कोई रग फट जाती है और अखराज खून शुरू हो जाता है। इसके अंदर आप देख लें, जो लोग डॉक्टर से पान रकीम हैं उन्हें पता है कि हमेशा खुश्की के अंदर खून जो है वो खून का अखराज शुरू होता है। तो इस तरह क्या होता है कि दिमाग के अंदर कोई ना कोई रग फट जाती है दाएं बाएं दोनों साइडों में से, तो फिर फालिज पड़ जाता है। अच्छा, ये भी ध्यान में रखिए, जो अंदरूनी फालिज पड़ता है मुझे दाएं बाएं वाला, तो ऊपर जो होगा अगर दाएं तरफ है तो नीचे ये बाएं तरफ होगा। अगर ऊपर वो क्या नाम है राइट साइड पे, लेफ्ट साइड पे, तो नीचे ये राइट साइड पे होगा, ये ख्याल रखिएगा। लेकिन बैरूनी तौर पे ये बिल्कुल सीध में आते हैं, तो इनका भी आपने तवज्जो देनी है। तो ये याद रखिए, खुश्की के एंड जो होता है वो फालिज का सबब बनता है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर जमील हाशमी साहब। सर, लाइकोपोडियम की भी ये अलामतों में से एक अलामत है कि इसका एक पाँव सर्द एक गर्म होता है। जी, बेसिकली जो लाइकोपोडियम का मिजाज है ना जी वो खुशक गर्म है। आप उसे गौर से देखिएगा तो वो खुशक गर्म होगी और दाएं तरफ की दवाई कहलाएगी।
इसी वजह से एक सर जो होता है उसका सर्दी की तरफ होता है, तो दूसरा जो होता है वो गर्मी की तरफ होता है। तो मरीज के अंदर जो है अक्सरियत के अंदर जो मालूमात उसकी मिलती हैं, ये दोनों मिलती हैं। और तनाई भी जब वो ऊपर पीक पॉइंट पे पहुंचती है तो वो खुश्की को ठीक करने की सलीत रखती है। तो दाईं तरफ की तमाम अद्वियात खुश्क गर्म खुश्क हैं और बाईं तरफ की तमाम अद्वियात खुश्क गर्म है। डॉक्टर आसफ जो साहब, मैं ये पूछा है मैंने ना जमील हाशमी साहब से कि क्या दाईं तरफ की तमाम, जिस तरह उन्होंने कहा कि लाइकोपोडियम गर्म खुश्क है, और इस तरह मैंने पूछा कि अगर दाईं तरफ की तमाम अद्वियात जो इस्तेमाल वो गर्म खुश्क हैं, तो क्या बाईं तरफ वाली तमाम खुश्क गर्म होंगी, ये पूछा है। जी अस्सलाम वालेकुम जी। डॉक्टर साहब, इस तरह है कि मैं ये नहीं कह सकता जी कि तमाम अद्वियात जो हैं वो एक ही मिजाज रखती हूँ, यानी कि आप खुश्क गर्म अद्वियात जो होती हैं उनका मिजाज एक ही हो। मतलब मैं जैसे लाइकोपोडियम है तो दाईं तरफ की है, तो तमाम जितनी है वो सारी दाईं तरफ की हूँ। इस बारे में मैं कुछ नहीं कह सकता, जिस पे मैं फिर इंशाल्लाह पढ़ के फिर आपको बताऊंगा, क्योंकि मैं ऐसी बात नहीं करना चाहता जिसके बाद फिर आप सारे लोग आपके लिए कोई मसले मसाइल पैदा हों। मैं ये बिल्कुल नहीं कह सकता, क्योंकि ये तो चले इत्तेफाक है ना कि लाइकोपोडियम को लिखा हुआ कि ये दाएं तरफ की दवाई है, इस तरह बाएं तरफ की लेक्सेस लिखी हुई है। और ज़रूरी नहीं कि बाएं तरफ जितनी दवाइयाँ काम कर रही हैं वो सारी की सारी गर्म ही हों या इस तरह। तो इन दोनों को फ़र्क करना बड़ा ज़रूरी है, क्योंकि हर दवाई इनफरादी तौर पे अपना मकाम रखती है और उसे इनफरादी तौर पे ही हम लोग उसे इस्तेमाल करवा सकते हैं। उसे इज्तिमाई तौर पे हम किसी दवाइयों को भी नहीं कह सकते कि ये सारी लिस्ट जितनी भी है वो एक तरफ, ये दूसरी तरफ है। जी डॉक्टर साहब, आपके जो पहला मैसेज था उससे यही तासर लेना था सब ने, तो इसीलिए मैंने ये मासूमाना सवाल किया था। जी डॉक्टर सनाउल्लाह साहब, बहुत मेहरबानी सर, आपने एक अभाम से निकाल दिया और जनाब उस्ताद मोहतरम डॉक्टर जमील हाशमी साहब ने भी उसका माकूल जवाब दिया है। सर, उसमें लाइकोपोडियम चूँकि खुश्क गर्म है क्रूड फॉर्म में, तो खुश्की गर्मी की वजह से आने वाली प्रॉब्लम्स जो हैं उनको लाइकोपोडियम ठीक करेगी। और दाएं तरफ की मेडिसिन है, और दाएं तरफ करार दिया गया है कि दाएं तरफ जो सर्दी लिखी गई है, इसका मतलब है कि दाएं तरफ जो प्रॉब्लम्स आए वो खुश्की सर्दी के बढ़ने की वजह से आए, यूं ले लें तो। या खुश्की सर्दी में उस वक्त तहलील हुई थी जब आए थे, या उसमें तहरीक थी तो आए थे, या उसमें तस्कीन थी तो आए थे। ये बीच में एक थोड़ा सा अभाम है। अगर उसके हिसाब से फिर जो दवाई है। वालेकुम सलाम जी डॉक्टर साहब, सॉरी ये बीच में सिलसिला कट गया था पेशेंट आने की वजह से। तो इसी तरह लेफ्ट साइड पे जो गर्मी लिखी गई है, अब यहाँ पे जो फालिज आया है तो आया कि वो गर्मी उस जिस्म में मुतहर्रिक थी, या वहाँ गर्मी मस्कन थी, या वहाँ गर्मी की तहलील थी। ये भी थोड़ा सा इसमें देखना पड़ेगा, ताकि उस हिसाब से फिर अद्विया जो है, और जो लेकेसिस है जिस तरह वो उसका मिजाज गर्म खुश्क है, तो लेकिन ये गर्म खुश्क उसका मिजाज है क्रूड फॉर्म में या मदर टिंक्चर में यूं कह लें, या 3X में या 3C में। तो जब वो जाएगी आगे पोटेंसी में, तो वो गर्मी खुश्की को ख़त्म करेगी। तो इस हिसाब से इन फालजों पे भी एक मतलब तफसीली सिस्टम हो, ताकि उसमें अद्वियात में कोई अभाम भी न रहे और फालिज की तकसीम करने में भी कोई अभाम ना हो। डॉक्टर साहब, आपने जिस तरह कहा कि लाइकोपोडियम का मिजाज खुश्क गर्म है, तो जब ये पोटेंसी में जाती है तो खुश्की गर्मी को ठीक करती है, या आपने कहा कि फिर इसका मिजाज गर्म खुश्क हो जाता है। तो मैंने काफ़ी अर्सा पहले एक बात की थी कि क्रूड फॉर्म में जो भी मिजाज होगा वो मशीनी हुआ तो अगली मशीनी तहरीक पैदा हो जाएगी, अगर वो कीमियाई हुआ तो अगली कीमियाई तहरीक पोटेंसी में जाने से बन जाएगी।
اس طرح فرض کیجیے جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ لائکوپوڈیم کا مزاج خشک گرم ہے، تو یہ ایک مشینی تحریک ہے خشکی گرمی کی، تو جب یہ پوٹینسی میں جائے گی تو پھر اس کا مزاج گرم تار ہو جائے گا۔ اچھا، یہ دو جو میں نے ابھی اوپر آپ کو بتایا یہ بھی چائنیز والوں کے بنائے ہوئے ہیں جی، وہاں سے میں نے اسٹڈی کی اور پھر اس کے بعد میں نے پک کیا اور پھر میں نے وہاں پہ لکھا۔ لیکن اب آپ غور کریں میرے الفاظ کو اوپر، یہ ایک بہت بڑی قیمتی چیز بتا رہا ہوں آپ کو کام آئے گی۔ یہ جو تصویر میں نے آپ کو بتائی ہے اسے کھول کے ضرور دیکھیے گا، یہ وہ چینل ہے جو دماغ اور اعصاب کا ہے، دماغ اور اعصاب کا ہے۔ اس چینل کی آپ اسٹارٹ لیتا ہے، یہ آنکھ سے اسٹارٹ لیتا ہے اور پاؤں کی چوٹی انگل تک جاتا ہے۔ یہ جب آپ اس کو غور سے پڑھیں گے تو یہ آپ خود دیکھ لیجئے گا کہ یہ پورے جسم کو اس نے گھیرا ہوا ہے، پورے جسم کے اوپر اس کا ہولڈ ہے، پورے جسم کے سے اوپر ہولڈ ہے، اور اس کی شاخیں جو ہے نا آگے آرگنز کو جا کے ٹچ کرتی ہیں، آگے آرگن کو ٹچ کرتی ہیں۔ یہ وہ دماغی اور اعصابی رطوبت بھی یہاں سے پیدا ہوتی ہے، یہاں سے خیالات پیدا ہوتی ہیں، یہاں سے قوت منقصہ آگے ٹرانسفر ہوتی ہے۔ ذہن میں رکھیے اسی چینل کے ذریعے دماغ جو کچھ سوچتا ہے اور یہ اس کی تاریں ہیں جو پورے جسم کے اندر پھیلی ہوئی ہیں اور وہاں تک یہ پہنچاتی ہیں، یہ عمل کرواتی بھی ہے، کہتے ہیں عمل بھی ہے اور رضی عمل بھی ہے، ان دونوں کا یہ اسے کنٹرول کرتی ہیں۔ یہ صحیح تقسیم ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ صاحب ملتانی صاحب نے جو کچھ کیا وہ بالکل پرفیکٹ ہے، میں اس کی کسی کو انٹرفیئر نہیں کرنا چاہتا، کیونکہ ایک چیز کو ہم نے کرنا ہی نہیں ہے تو اسے کہنے کا فائدہ کوئی نہیں، جسے کرنا ہے وہ سے آپ سے ہیلپ کریں۔ میں اپنے تمام ڈاکٹر صاحبان یا جو دوست ہیں بیٹھے ہوئے ہیں، میرے تمام ڈاکٹر صاحبان ہیں، اس بات پہ غور کریں کہ بھائی یہ جو میں نے تصویر بھیجی ہے آپ کسی بندے کو کریں اور اس کی کمر کی طرف اس طرح کے نشان بنا کے پھر ان کو چیک کریں۔ جب آپ ان کو چیک کریں گے تو آپ ریحان ہوں گے کہ جو آپ کے میڈیکلز ایلوپیتھک کے اندر میڈیکلز کے صفات ہوتے ہیں وہاں پہ ریڑھ کی ہڈی کے ساتھ ان چینلز کا باقاعدہ مونوگرام دیا جاتا ہے، گردے دکھائے جاتے ہیں، کدی دکھائی جاتی ہے، پھیپھڑے دکھائے جاتے ہیں، دل دکھایا جاتا ہے، لیکن اوپر سے نیچے تک پوری ایک تفصیل بتائی جاتی ہے۔ میں دیکھوں گا اگر وہ تصویر میرے پاس ہوئی تو میں آپ کو یہاں پہ سینڈ کروں گا، لیکن آج اتنا کافی ہے آپ کے لیے کہ دل اور دماغ کا جو چینل ہے وہ یہ لکیریں ہیں جو میں آپ کو دکھا رہا ہوں، اور یہ لکیروں کی شاخیں جب پھیلتی ہیں تو یہ پورے جسم کو کنٹرول کر رہی ہوتی ہیں، اور اسے آپ غور سے دیکھ لیجئے گا۔ اسے ہم کہتے ہیں جی دماغی اعصابی چینل۔ یہ سردی، بلغمی، نظیری اور بادی مکمل طور پہ یہی چینل جو ہے نا جو اس جسم کو کنٹرول کرتا ہے۔ اسی کے خراب ہونے سے یہ چاروں آرگن جو ہوتے ہیں خراب بھی ہوتے ہیں، وہ آرگن کی جو رطوبات زندگی ہے ان کے اندر رد و بدل بھی ہوتا ہے، اور جب ٹھیک ہونے پہ آتا ہے تب بھی اسی چینل سے ہم لوگ کہتے ہیں جی لوکیٹڈ پوائنٹس، یعنی ایسے پوائنٹس ہوتے ہیں جب انہیں دبایا جائے تو باقاعدہ فیلنگ دیتے ہیں کہ بھائی اگلا چینل خراب ہے یا ٹھیک ہو گیا۔ تو اس لیے اسے مزید میں کروں گا تاکہ آپ لوگوں کو فائدہ حاصل ہو سکے۔ انشاءاللہ مجھے یقین ہے کہ اس چیز کے اوپر جب آپ لوگوں نے کوشش کی اور سمجھنے کی تو آپ کو کم از کم دماغی اور اعصابی چینلز کا جسم کے اندر مقام اور کیسے وہ چل رہا ہے یہ سمجھ آ جائے گی۔ کہ آج کل پوری دنیا کے اندر خاص کر انڈیا کے اندر میں نے بہت ساری دیکھی ہیں ان کی، تو وہ انہی ایکوپنچر پوائنٹس کو دباتے ہیں، انہیں کہتے ہیں ایکو پریشر پوائنٹس کہتے ہیں۔ انہی پوائنٹس کو جب وہ دباتے ہیں، جن ڈاکٹر صاحبان کو پتہ ہوتا ہے انہیں پتہ ہوتا ہے، مثلا اگر ایک آدمی کے گردے خراب ہو گئے تو جہاں یہ گردہ بنا ہوا ہے نا اسی پوائنٹس کو آپ پش کرتے رہیں، بار بار پش کرتے رہیں گے تو یہ ایک وقت ہوگا کہ گردے جو ہوگا وہ کھل جائیں گے آگے سے اور پیشنٹ ٹھیک ہو جاتا ہے۔ لیکن کیونکہ یہ ایک الگ سبجیکٹ ہے، تو اس میں میں ایمپیتھک میں اس لیے لے کر سے آتا ہوں کہ آپ لوگوں کو تشخیص مرض کرنے میں آسانیاں پیدا ہوں، تاکہ آپ لوگ اس میں فائدہ اٹھا سکیں، آپ لوگوں پہ لوگ یقین کر سکیں کہ آپ ایک بہترین ڈاکٹرز ہیں، کہ وہ آپ ایسی پوائنٹس بتا رہے ہیں، ایسی چیزیں بتا رہے ہیں کہ جو دوسرے ڈاکٹروں کے پاس نہیں ہیں، تو پھر وہ آپ کے پاس زیادہ آئیں گے، آپ کی پریکٹس زیادہ ہوگی، انشاءاللہ اس وجہ سے مجھے آپ لوگ دعائیں دیں گے۔ ورنہ یہ ایک علم حاصل کرنے کے لیے میں نے یعنی یہ سمجھے کہ محنت کے ساتھ یہ ساری سیکھی ہیں، وہ گھر بیٹھی ہوئی نہیں سیکھا، باقاعدہ گیا ہوں،
میں باقاعدہ گیا ہوں، جا کے وہاں پیسے خرچ کیے ہیں، دن رات خرچ کیے ہیں، اپنی محنت کی ہے، اس کے بعد یہ ساری چیزیں میں نے پک کی ہیں، اور الحمدللہ اس ذات پاک کی مہربانیوں سے مجھے فائدہ بھی ہوا ہے، اس ذات کے بہت کرم نوازی. اور میں چاہتا ہوں کہ آپ لوگوں میں سے جو لوگ ان چیزوں تک اپروچ نہیں رکھتے لیکن ان کے اندر ایک شعلہ تو بٹھا دیا جائے نا، ان کے دماغ کے اندر، ان کے خیال کے اندر یہ چیز بٹھا دی جائے کہ بھئی یہ چیز بھی دنیا میں موجود ہے. ہو سکتا ہے وہ کسی وقت بھی اس کو پڑھنا شروع کر دیں. آج کل تو کتابیں نیٹ کے اوپر ہر چیز جو ہے اویلیبل ہے، تو اس طرح اسے ضرور حاصل کیجیے گا، اس علم کو بھی حاصل کریں، چاہے آپ کریں یا نہ کریں. آج کل اجامہ جتنا بھی ہے، یہ اجامہ کا اتنا زیادہ رولا بنا ہوا ہے، اجامہ ڈالے، یہ وہی علم ہے نا. یہ اجامہ جو ہے یہ وہی علم ہے. جو لوگ اس کے پوائنٹس کو سمجھ جاتے ہیں ان کا اجامہ بھی کامیاب ہوتا ہے، جو ان پوائنٹس کو نہیں سمجھ سکتے ان کا اجامہ بھی بیکار ہوتا ہے. تو آپ کو جمع کرنے کے لیے صرف ایک قطرہ خون کی نکالنے کی ضرورت ہوتی ہے، یہ پورے کپ نکال دیتے ہیں، اور مریض جو آگے سے کئی خراب ہو جاتے ہیں اور پھر ڈاکٹروں کے پاس جاتے ہیں، ڈاکٹروں نے گڑیاں نکالتے پھرتے ہیں. تو اسی وہ پوائنٹس ہیں جنہیں اگر سمجھ کے کیا جائے تو لوگ ان سے ٹھیک ہوتے بھی ہیں. اور یہی ہمارے دماغی رسابی چینل ہے جو ہم پھر آگے عقود و پیسے کے ساتھ ٹچ کرتے ہیں. ہمارا یہ ظلم یہ ہے کہ ہم لوگوں نے الگ الگ کیا کہتے ہیں، میں تو یہی کہوں گا ہم لوگوں نے اپنی اپنی مسجدیں بنائی ہوئی ہیں. ایک مسجد میں دوسرے کو کوئی داخل نہیں ہونے دیتا، دوسرے میں دوسرے کو کوئی داخل نہیں ہونا دیتا، تاکہ ایک دوسرے کا راز جو ہے دوسروں کو نہ مل سکے. جبکہ ہمیں چاہیے یہ تھا کہ ہم حکمت بھی پڑھتے، ہومیوپیتھک بھی پڑھتے، چائنیز بھی پڑھتے، اور ساری پڑھنے کے بعد خود فیصلہ کرتے کہ ہم نے کیا کرنا ہے، یا ان سب کو ملا کے چلانا ہے یا پھر ان کو الگ الگ کر کے چلانا ہے. یہ ہے مسئلہ. آج یہ بہت بڑا مسئلہ عملیہ بنا ہوا ہے کہ ہم لوگوں نے ان سب کی کیٹیگریز بنا دی ہیں، جس کی وجہ سے صرف کالجز اور جو پروفیسر وغیرہ حضرات ہوتے ہیں وہ فائدہ اٹھا رہے ہیں، باقی جو ڈاکٹر صاحبان ہیں اصل یہی ہے. جی